अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। ब्राउन मुंबई महानगर पालिका शिक्षण विभाग MCGM ऑनलाइन वर्चुअल क्लास में आप सभी का इस्तकबाल है, स्वागत है। मैं हूं आपका मुअल्लिम शम्स तबरेज़। चलिए करते हैं लेसन की शुरुआत। हेलो अस्सलाम बच्चों, कैसे आप लोग? उम्मीद है खैरियत से होंगे, पढ़ाई बराबर कर रहे होंगे और हमारी वीडियो भी देख रहे होंगे। BMCBT से उर्दू में आप तमाम का इस्तकबाल है, स्वागत है बच्चों। जैसे कि आप लोग जानते हैं स्कूलें बंद है, फिर भी हम अब तक पहुंच रहे हैं यूट्यूब के ज़रिए, और ये वीडियो आपको BMCBT से उर्दू की तरफ से मिल रहा है। ऐसे और भी वीडियो चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि जैसे वीडियो हम अपलोड करें आपको फ़ौरन मिल जाए। चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन उर्दू बाल भारती 5वीं जमात के लिए। मीडियम उर्दू, मकबून उर्दू, जमात पंजुम। और आज जो सबक हम पढ़ने वाले हैं उसका नाम है सबक नंबर 19, नाम और काम। इदारा यानी इसको इदारे ने लिखा है, इसके कोई मुसन्निफ नहीं है। नाम और काम, ये सबक पढ़ते वक्त आपको बहुत मज़ा आने वाला है और आप बहुत इंजॉय करेंगे। मैं हूं आपका मुअल्लिम शम्स तबरेज़। चलिए बढ़ते हैं आगे बढ़ने से पहले इस मैसेज को ध्यान से सुनिए। हाँ बच्चों, सबसे पहले आपको यहाँ पर जो BMCBT उर्दू दिख रहा है उसके सामने आपको रेड कलर में सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है। सबसे पहले आपको सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करना है ताकि चैनल सब्सक्राइब हो जाए और जितने भी वीडियो हम अपलोड करें वो आपको फ़ौरन मिल जाए। इस तरह सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है। और उसके आगे जो बेल आइकन है, देखिए दिख रहा है आपको, हाँ ये वाला, तो इस पर भी क्लिक कर दीजिए और ऐसे नोटिफिकेशन आएंगी तो इसको ऑन कर दीजिए, बराबर। तो ये बेल आइकन भी क्लिक हो गया। अब आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन में जाना है, ये रहा डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको इस तरह से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहाँ पर दिखाई दे रहे हैं। दिख रहा है आपको इंपॉर्टेंट क्वेश्चन? तो जो सबक हमने पढ़े उससे रिलेटेड यहाँ पर क्वेश्चन होंगे। ये क्वेश्चन आपको क्या करना है, अपने कॉपी में लिखना है और टीचर को सेंड करना है। और उसी के नीचे आपको दिख रहा है फॉर फीडबैक फॉर्म, है ना। तो ये फॉर्म भी आपको भरना है और आपको बताना है कि ये वीडियो आपको कैसा लगा। समझ में आ गया बच्चा आपके? वेरी गुड। चलिए बढ़ते हैं आगे। चलिए बच्चों शुरू करते हैं आज का हमारा लेसन। जैसा कि आप लोग जानते हैं सबक नंबर 19, नाम और काम, आज ही सबक हम लोग पढ़ने वाले हैं। सबक पढ़ने से पहले देख लेते हैं हम इस सबक में हमें क्या सीख मिलती है, क्या समझने के लिए मिलता है। इस सबक में काम की अहमियत को वाज़ेह किया गया है। 5वीं जमात का एक भोला भाला तालिब इल्म अपनी हम जमात दोस्तों की शरारत से परेशान होकर हेड मास्टर के पास पहुंचता है और अपना नाम बदलने की ख्वाहिश जाहिर करता है। वजह पूछने पर वो बताता है कि मेरे दोस्त मेरा नाम बिगाड़ कर मुझे चिढ़ाते हैं। तब हेड मास्टर उस तालिब इल्म को बहुत ही प्यार से समझाते हैं कि नाम से खुश नहीं होता, इंसान का काम अहम होता है। तो इस सबक में हमें क्या समझने के लिए मिलेगा कि काम की अहमियत क्या है। इस सबक में बताया गया है कि काम की अहमियत क्या है। जैसे 5वीं जमात का एक भोला भाला तालिब इल्म, यानी जो बच्चा है जो 5वीं जमात में पढ़ता था, वो अपने दोस्तों की शरारत से परेशान होकर हेड मास्टर के पास पहुंचता है ना। हमारे स्कूल होती है, स्कूल में टीचर्स होते हैं, उसके अलावा टीचर्स के ऊपर एक हेड टीचर होते हैं, हेड मास्टर होते हैं। तो वो उनके पास पहुंच जाता है, वो भोला भाला तालिब इल्म पढ़ने वाला बच्चा, और हेड मास्टर साहब से कहता है कि मुझे अपना नाम बदलना है, मुझे अपने नाम बदलने की ख्वाहिश है, मैं अपना नाम बदलना चाहता हूँ। जब उस हेड मास्टर साहब उससे वजह पूछते हैं कि क्या वजह है, क्यों नाम तू बदलना चाहता है, तो दोस्त कहता है कि मुझे सब बच्चे मेरे नाम बिगाड़ कर चढ़ाते हैं। तब हेड मास्टर साहब उसे प्यार से समझाते हैं कि नाम से कुछ नहीं होता, इंसान का काम अहम होता है। क्या होता है? काम अहम होता है ना। तो आज इस पूरे सबक में हम इसी के बारे में
मालूमात हासिल करेंगे। इसी के बारे में हम लोग पढ़ेंगे कि नाम से ज़्यादा अहम उसका काम होता है, और इस सबक में काम की अहमियत को ही वाज़ेह किया गया है कि काम की अहमियत क्या है। तो समझ में आ गया आपके इस सबक में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं? वेरी गुड। तो इस सबक में हम काम की अहमियत पढ़ने वाले हैं, काम की अहमियत को समझने वाले हैं। चलिए अब सीधा बढ़ते हैं हम हमारे सबक की तरफ। सबक नंबर 19, नाम और काम। वो 5वीं जमात का तालिब इल्म था, बहुत सीधा सादा और भोला भाला। उसकी जमात में 2-3 तालिब इल्म बहुत शरीर थे, हमेशा उसे सताते रहते और उसका सही नाम लेने के बजाय कल्लू कल्लू कहकर चिढ़ाते थे। वह हमेशा यही सोचता रहता है कि दुनिया में नाम की बड़ी अहमियत है। अगर मैं इस नाम की बजाय कोई दूसरा अच्छा सा नाम रख लूं तो साथियों की छेड़खानी से बच जाऊंगा। कौन था वो? 5वीं जमात का तालिब इल्म था, बहुत ही सीधा सादा और भोला भाला था। उसकी जमात में 2-3 तालिब इल्म बहुत शरीर थे, बहुत शरारत करते थे, मस्तीखोर थे, हमेशा उसे सताते रहते थे और उसका सही नाम लेने के बजाय, उसका जो नाम था वो नाम लेने के बजाय उसे कल्लू कल्लू ए कल्लू ए कल्लू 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 करके क्या करते थे? चिढ़ाते थे। अब वो सीधा साधा भोला भाला बच्चा जो है हमेशा यही सोचता रहता था कि दुनिया में नाम की बड़ी अहमियत है। अगर मैं मेरे नाम के बजाय कोई और अच्छा सा नाम रख लूँ, नाम के बजाय कोई दूसरा अच्छा सा नाम रख लूँ तो साथियों की छेड़खानी से, जो बच्चे उसको चिढ़ाते हैं उसकी छेड़खानी से मैं बच जाऊँगा। ऐसा उसने सोचा कि मुझे दोस्त मेरे को परेशान करते हैं, मेरे साथी क्लास वाले मुझे परेशान करते हैं, सही नाम से नहीं बुलाते हैं और मुझे चिढ़ाते हैं, और मैं नाम ही बदल लूँगा तो ये बच्चे मुझे चिढ़ाएंगे नहीं। आप लोग ऐसा करते हैं क्या? अपने साथियों को, अपने साथियों में से किसी एक को चिढ़ाते हैं क्या नाम बदल बदल कर? चिढ़ाते हैं क्या? चिढ़ाते होंगे। तो क्या ये सही बात है? ऐसा करना चाहिए, हमें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? जल्दी बताइए। मुझे लगता है नहीं करना चाहिए। अगर हम किसी को चिढ़ा रहे तो उसकी जगह पर अपने आप को रख कर देखिए कि कोई आपको चिढ़ाए तो आपको कैसा लगेगा, बराबर ना? तो ऐसी शरारत नहीं करना चाहिए, किसी को परेशान नहीं करना चाहिए। देखिए आगे क्या होता है हम ज़रूर देखेंगे इस सबक में, लेकिन मैं आपको बता रहा हूँ कि ऐसा नहीं करना चाहिए, बराबर ना? अब वो बच्चा बेचारा हमेशा डिप्रेशन में है, मैं सोचता रहता है कि मुझे क्यों चिढ़ाते बच्चे, मेरा नाम ख़राब है क्या, मैं नाम ही बदल लेता हूँ। एक दिन उसके साथियों ने उसे बहुत तंग किया। परेशानी के आलम में वो हेड मास्टर साहब के ऑफिस पहुंच गया, अंदर आने की इजाज़त ली और उनके सामने जाकर खामोश खड़ा हो गया, है ना? अब एक दिन उसके साथियों ने उसे बहुत परेशान कर दिया। उसके जमात के, उसके क्लास के जो फ्रेंड्स थे, जो दूसरे साथी थे, जो दूसरे लोग थे, जो बच्चे थे, उन्होंने उसे बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया, कल्लो कल्लो चिढ़ाता, और दूसरी तरह से भी उसे तंग कर दिया। उसे कुछ समझ नहीं आ रहा था। तो परेशानी के आलम में बेचारा बच्चा परेशान हो गया। किसी को चिढ़ाएंगे तो वो तो परेशान होगा ही ना, है ना? तो किसी को परेशान करना चाहिए क्या? कोई आपको परेशान करेंगे तो आपको अच्छा लगेगा क्या? तो परेशानी के आलम में यानी परेशान होकर वो बच्चा सीधे हेड मास्टर के ऑफिस पहुंच गया और अंदर आने की इजाज़त ली। मैं आए कम इन सर, इसी इजाज़त ली और उनके सामने जाकर खामोश खड़ा हो गया। समझ में आया आपको इतना? क्या हुआ यहाँ पर? 5वीं जमात का सीधा साधा तालिब इल्म था और उसी क्लास में कुछ बच्चे शरीर थे, वो उसे हमेशा परेशान करते रहते थे, है ना? उसका सही नाम ना लेते हुए उसे कल्लू कल्लू करके चिढ़ाते थे। वो हमेशा सोचता रहता था, यार ये मेरा नाम क्यों बदलते हैं, मेरा नाम के साथ इतनी छेड़खानी क्यों करते हैं? वो सोचता है कि मैं नाम ही बदल लेता हूँ। ऐसा उसके दिमाग में आया। तो एक दिन उसके बच्चों ने उसे बहुत ज़्यादा परेशान कर दिया, उसके साथियों ने। तो बहुत ज़्यादा परेशान होकर
وہ طالب علم سیدھا ہیڈ ماسٹر کے آفس پہنچ گیا اور وہاں پر جا کر خاموش کھڑا ہو گیا. چلیے بڑھتے آگے. اتنا سمجھ میں آ گیا ہوگا آپ کے. بڑھتے آئیے. اب کیا ہو گیا؟ وہ ہیڈ ماسٹر کے آفس میں جا کر کھڑا ہو گیا. ہیڈ ماسٹر صاحب نے اسے غور سے دیکھا اور بڑی نرمی سے پوچھا، کیا بات ہے؟ اتنے پریشان کیوں ہے؟ اب وہ ہیڈ ماسٹر صاحب کے کیبن میں جا کر، ہیڈ ماسٹر کے آفس میں جا کر کھڑا ہو گیا، خاموش کھڑا ہو گیا. ہیڈ ماسٹر صاحب نے اسے غور سے دیکھا اور بڑی نرمی سے، بڑے آرام سے، بڑے پیار سے اسے پوچھا، کیا بات ہے؟ اتنے پریشان کیوں ہوں؟ کیا پوچھا ہیڈ ماسٹر صاحب نے؟ کیا بات ہے؟ اتنے پریشان کیوں ہو؟ اس نے ہمت کر کے کہنا شروع کیا. اس طالب علم نے ہمت کر کے کہنا شروع کیا، جناب، میرے والدین نے میرا جو نام رکھا ہے، میرے ساتھ ہی اسے بگاڑ کر مجھے چڑھاتے رہتے ہیں. مہربانی کر کے میرا نام بدل کر کوئی اچھا سا نام رکھ دیجئے. ہیڈ ماسٹر صاحب نے اس سے پوچھا، کیا بات ہے؟ کیوں پریشان ہے؟ تو اس لڑکے نے ہمت کر کے کہنا شروع کیا کہ جناب، بڑے جناب، سر، میرے والدین، میرے ماں باپ نے جو میرا نام رکھا تھا، جو میرا نام رکھا ہے، میرے ساتھی اس سے بگاڑتے ہیں، بگاڑ کر مجھے چڑھاتے ہیں، کسی اور نام سے چڑھاتے ہیں، مجھے بہت زیادہ چڑھاتے ہیں، پریشان کرتے ہیں. مہربانی کر کے جناب میرا نام بدل دیجئے، میرا نام تبدیل کر دیجئے. مجھے یہ نام نہیں چاہیے. یہ نام بدل کر مجھے کوئی اچھا سا نام دے دیجئے، میرا کوئی اچھا سا نام رکھ دیجئے تاکہ یہ بچے مجھے چڑھانا چھوڑ دے، مجھے پریشان کرنا چھوڑ دے. مجھے بہت پریشان کرتے، بہت چڑھاتے، کلو کلو کر کے چڑھاتے ہیں. ہیڈ ماسٹر صاحب نے اسے سمجھایا، دیکھو بیٹا، یہ کام اتنا آسان نہیں ہے. یہ بھی دنیا میں نام اہم نہیں ہوتا ہے، اصل اہمیت کام کی ہوتی ہے. تمہیں اپنے نام کے لیے اتنا فکر مند ہونا نہیں چاہیے، اتنا فکر مند نہیں ہونا چاہیے. ہیڈ ماسٹر صاحب نے اسے کیا کہا؟ اس طالب علم کو سمجھایا، دیکھو بیٹا، یہ کام اتنا آسان نہیں ہے. یوں بھی دنیا میں نام کی کوئی اہمیت نہیں ہے. دنیا میں نام اہم نہیں ہوتا ہے، اصل ہوتا ہے کام. اصل اہمیت کام کی ہوتی ہے. نام کی کوئی زیادہ اہمیت نہیں ہوتی ہے جتنی کام کی اہمیت ہوتی ہے. تمہیں اپنے نام کے لیے اتنا فکر مند نہیں ہونا چاہیے، نام کے بارے میں اتنا نہیں سوچنا چاہیے. نام کے بارے میں سوچنا چھوڑ دو. یہ اتنا آسان نہیں ہے نام چینج کرنا، نام تبدیل کرنا. نام میں کچھ نہیں رکھا ہے بلکہ کام میں رکھا ہے. کام کی اہمیت ہے، نام کی اتنی اہمیت نہیں ہے. ہیڈ ماسٹر صاحب نے اسے پیار سے سمجھایا. سمجھ میں آ گیا آپ کے؟ اس سلائیڈ میں ہم نے کیا دیکھے؟ ہیڈ ماسٹر صاحب نے اسے غور سے دیکھا، وہ اندر آنے کی اجازت لے کر اندر آ گیا اور آ کر خاموش کھڑا ہو گیا. وہ طالب علم ہیڈ ماسٹر صاحب نے اسے نرمی سے پوچھا، پیار سے پوچھا، کیا بات ہے؟ کتنے پریشان کیوں ہے؟ اس نے ہمت کر کے کہنا شروع کیا کہ جناب، میرے والدین نے جو میرا نام رکھا ہے، میرے ساتھی اس سے بگاڑ کر مجھے چڑھاتے ہیں. مہربانی کر کے آپ میرا نام بدل دیجئے. تو ہیڈ ماسٹر صاحب نے اس سے کہا کہ یہ اتنا آسان نہیں ہے، نام کی اہمیت نہیں ہوتی، کام کی اہمیت ہوتی ہے. تمہیں اپنے نام کے بارے میں اتنا فکر مند ہونے کی ضرورت نہیں ہے. نام کے بارے میں سوچنا چھوڑ دیجیے. چلیے یہاں پر اتنا سمجھ میں آ گیا. بڑھتے آگے، دیکھتے ہیں آگے کیا ہوتا ہے. ہیڈ ماسٹر صاحب کی باتوں سے اسے تسلی نہیں ہوئی. اس طالب علم کو وہ چپ چاپ وہیں کھڑا رہا. ہیڈ ماسٹر صاحب کی باتوں سے اسے کچھ زیادہ تسلی نہیں ہوئی. وہ اتنا مطمئن نہیں ہوا. کیسے ہو سکتا ہے؟ مجھے نام سے چڑھا رہے، نام کی اہمیت نہیں ہوتی ہے، کام کی اہمیت ہوتی ہے، تو نام سے مجھے کیوں چڑھا رہے ہیں بچے؟ اسے تسلی بالکل نہیں ہوئی. وہ چپ چاپ وہیں کھڑا رہا، آفس میں ہی کھڑا رہا. ہیڈ ماسٹر صاحب نے اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ لیے تھے. انہوں نے ہمدردی سے کہا، لگتا ہے تم نام بدلنا ہی چاہتے ہو. خیر، تمہارا نام تبدیل کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن تمہیں اپنی پسند کا نام خود تلاش کرنا ہوگا. ہے نا؟ ہیڈ ماسٹر صاحب کی باتوں سے اسے تسلی نہیں ہوئی. وہ کھڑا رہا. ہیڈ ماسٹر صاحب نے اس کے آنکھوں میں آنسو دیکھ لی اور
انہوں نے ہمدردی سے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے، لگتا ہے تم اپنا نام تبدیل کرنا ہی چاہتے ہو، اپنا نام بدلنا ہی چاہتے ہو، خیر تمہارا نام تبدیل کرنے کی کوشش ہم لوگ کریں گے، نام چینج کرنے کی کوشش ہم لوگ کرتے ہیں، لیکن تمہیں اپنی پسند کا نام خود تلاش کرنا ہوگا، ایسے کوئی بھی نام تو ہم رکھ نہیں سکتے ہیں نا، تو جو بھی نام تمہیں پسند ہو وہ نام تمہیں تلاش کرنا ہوگا۔ ہیڈ ماسٹر صاحب نے اس سے کہا، میں اپنا نام کس طرح تلاش کروں؟ اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا، اس طالب علم نے کیا کیا، ڈرتے ڈرتے پوچھا کہ میں اپنا نام کیسے تلاش کر سکتا ہوں، یا تو بتائیے مجھے میں اپنا نام کیسے تلاش کروں۔ ہیڈ ماسٹر صاحب نے سوچتے ہوئے کہا، ایسا کرو، اپنے محلے کا دورہ کرو، لوگوں کے نام معلوم کرو، ان ناموں کی ایک فہرست بناؤ اور اس میں سے ایک نام پسند کر لو، 8 دن بعد اسی وقت آ کر مجھ سے ملاقات کرنا۔ کیا کہا اس طالب علم نے کہ میں اپنا نام کیسے تلاش کروں، مجھے بتائیے، اس نے ڈرتے ڈرتے پوچھا۔ تو ہیڈ ماسٹر صاحب نے سوچتے ہوئے جواب دیا کہ ایک کام کرو، تم اپنے محلے کا دورہ کرو، اپنے آس پاس جتنا بھی بڑا محلہ ہے محلے کا دورہ کرو، وہاں پر دیکھنے کے لیے جاؤ، لوگوں کے نام معلوم کرو، ان سے ملو، ان کے نام معلوم کرو کہ ان کے کیا نام ہیں، ان ناموں کی ایک فہرست بناؤ، ان ناموں کی ایک کیا بناؤ، لسٹ بناؤ، اور اس میں سے ایک نام پسند کر لو، اور اس لسٹ میں سے کوئی ایک نام کیا کر لو، آپ پسند کر لو، جو بھی تم کو پسند ہو وہ نام پسند کرو، اور 8 دن کے بعد اسی وقت آ کر میرے سے ملاقات کرو۔ سمجھ میں آیا آپ کے؟ اس سلائڈ میں کیا ہوا، ہیڈ ماسٹر صاحب کی باتوں سے اس طالب علم کو تسلی نہیں ہوئی، ہیڈ ماسٹر نے اسے کہا تھا کہ نام کی اہمیت نہیں ہوتی، کام کی اہمیت ہوتی ہے، اسے تسلی نہیں ہوئی، وہ وہیں کھڑا رہا۔ ہیڈ ماسٹر صاحب نے اس کی آنکھوں میں آنسو دیکھ لیے، ہمدردی سے انہوں نے کہا کہ ٹھیک ہے، تم اپنا نام بدلنا ہی چاہتے ہو تو ٹھیک ہے، ہم کوشش کرتے ہیں تمہارا نام بدلنے کی، لیکن تمہیں اپنا نام خود تلاش کرنا ہوگا۔ تو اس طالب علم نے کہا کہ میں اپنا نام کیسے تلاش کروں؟ ہیڈ ماسٹر صاحب نے کہا کہ تم ایک کام کرو، اپنے محلے کا دورہ کرو، لوگوں کے نام معلوم کرو، لوگوں کے پاس جاؤ، ان کے نام معلوم کرو، ان کی ایک فہرست بناؤ، اور اس میں سے ایک نام پسند کر لو، سمپل ہے، جو بھی تمہارے محلے میں جتنے بھی نام ہیں اس میں سے فہرست بناؤ، ایک لسٹ بناؤ، جو بھی پسند ہو رکھ لو، اور اسی وقت آ کر اگلے ہفتے آ کر میرے سے ملاقات کرو، نام بدل دیں گے اپن۔ سمجھ میں آیا؟ چلیے بڑھتے آگے۔ وہ خوشی خوشی گھر لوٹ آیا۔ دوسرے روز سے ہیڈ ماسٹر صاحب کے بتائے ہوئے طریقے پر اس نے عمل کرنا شروع کر دیا۔ وہ روزانہ چھٹی کے بعد گھر لوٹتا اور تازہ دم ہو کر محلے کے دورے پر نکل جاتا، گلیوں میں گھومتا پھرتا اور لوگوں کے نام معلوم کر کے فہرست میں لکھ لیتا۔ اس کے محلوں میں سینکڑوں لوگ رہتے تھے، سبھی کے نام لکھنا ممکن نہ تھا۔ اس نے ایک آسان ترکیب ڈھونڈ نکالی، وہ صرف انہی لوگوں کے نام لکھتا جو محلے ہی میں نہیں آس پاس بھی معروف تھے اور اپنا ایک مقام رکھتے تھے۔ 4-5 دنوں میں فہرست مکمل ہو گئی۔ اس نے سوچا اب اس میں سے کسی نام کا انتخاب کر لینا چاہیے۔ اب کیا ہو گیا کہ وہ خوشی خوشی گھر لوٹ گیا۔ کون؟ وہ طالب علم خوشی خوشی اپنے گھر پر لوٹ گیا۔ دوسرے روز ہیڈ ماسٹر صاحب کے بتائے ہوئے طریقے پر اس نے عمل کرنا شروع کر دیا۔ وہ روزانہ چھٹی کے بعد گھر لوٹتا اور تازہ دم ہو کر مطلب ہے نا، گھر سے آنے کے بعد بیگ رکھ کر تھوڑا فریش ہو کر ناشتہ واشتہ کر پھر وہ تازہ دم ہو کر محلے کے دورے پر نکل جاتا۔ کیا کرتا؟ محلے کے دورے پر نکل جاتا، گلیوں میں گھومتا پھرتا اور لوگوں کے نام معلوم کر کے فہرست میں لکھ لیتا، لوگوں کے پاس جاتا ہے، ان کے نام معلوم کرتا ہے اور فہرست میں لکھتا ہے۔ اس کے محلوں میں سینکڑوں لوگ رہتے تھے، سبھی کے نام لکھنا ممکن نہیں تھا۔ اب اتنے سارے لوگ اس کے محلے میں رہتے تھے تو کیسے پورے محلے کے نام وہ لکھ سکتا ہے؟
है ना, सभी के नाम लिखना तो मुमकिन नहीं था। तो क्या करूँ उसके समझ में नहीं आ रहा। तो उसने एक आसान तरकीब ढूंढ निकाली। एक आसान तरकीब क्या है कि उसने ढूंढ निकाली। वो सिर्फ उन्हीं लोगों के नाम लिखता जो मोहल्ले में ही नहीं आसपास भी मारूफ थे। वो उसी मोहल्ले में ही नहीं बल्कि आसपास भी वो बहुत मारूफ थे, मशहूर थे, उनका नाम था, है ना। और अपना वो एक मकाम रखते थे, अपनी एक हैसियत रखते थे, अपना मुकाम रखते थे, सब लोग उनको जानते थे। 4-5 दिनों में फहरिस्त मुकम्मल हो गई। उसने सोचा अब इसमें से किसी नाम का इंतखाब कर लेना चाहिए। अब पूरी उसकी लिस्ट मुकम्मल हो गई। अब उसने सोचा कि मैं इसमें से एक नाम इंतखाब कर लेता हूँ। इंतखाब करना मतलब चुन लेता हूँ, चूज़ कर लेता हूँ, रख लेता हूँ अपना नाम पसंद करके। तो समझ में आया यहाँ पर क्या हुआ। हेड मास्टर साहब ने उसे कहा कि तुम अपना नाम खुद तलाश करो, मोहल्ले में जाओ, ढूंढो, नाम तलाश करो और जो नाम पसंद है वो नाम रख लो। तो उसने वही किया। घर लौटा, दूसरे रोज़ से उसने वो काम शुरू कर दिया। स्कूल से लौटता है, ताज़ा दम होता है, मोहल्ले में जाता है, घूमता है, फिरता है, लोगों के नाम मालूम करता है और एक फहरिस्त बनाता है। तो बहुत सारे लोग थे उसके मोहल्ले में। तो उसने एक आसान तरकीब निकाली कि वो उन्हीं लोगों के नाम लिखता था जो बहुत मशहूर थे, मारूफ थे, अपना मुकाम रखते थे, मोहल्ले में ही नहीं बल्कि आसपास के इलाकों में भी उनका बहुत नाम था। तो उसने शॉर्ट लिस्ट की और एक लिस्ट बनाई जो बहुत मशहूर लोग थे, है ना, जो क्या थे, बहुत मशहूर थे। उनकी लिस्ट बनाई। 4-5 दिन में उसका काम कंप्लीट हो गया, फहरिस्त मुकम्मल हो गई, लिस्ट बन गई। उसने सोचा कि अब मैं इसमें से एक नाम चुन लेता हूँ। एक नाम मुझे क्या करना चाहिए, इंतखाब कर लेना चाहिए, पसंद कर लेना चाहिए, मुंतखब कर लेना चाहिए। तो वो नाम कौन सा होगा मैं वो पसंद कर लेता हूँ। समझ में आ रहा है आपके? तो समझ में आया यहाँ पर इस स्लाइड में क्या हुआ। चलिए बढ़ते आगे। उसने फहरिस्त देखी, कुल 25 नाम थे। वो एक एक नाम पर नज़र डालता था। ये डॉक्टर मोहम्मद फ़ारूक है, इनके हाथों में अल्लाह ने शिफा दी है, इनकी दवाखाने में हमेशा मरीज़ों की भीड़ रहती है। यह एडवोकेट मोहम्मद नईम है, कानून में ज़बरदस्त महारत रखने वाले, बड़ी मेहनत और लगन से मुकदमात की पैरवी करते हैं, बहुत से मुकदमात जीत चुके हैं। ये इंजीनियर एहसानुल हक है, शहर के कई आलीशान इमारतें इनकी फ़नी महारत का सबूत है। मोहल्ले में सबसे शानदार ऑफिस इन्हीं का है। ये अजमत बेग साहब है, किसी सरकारी महकमे में आला अहदे पर फाइज है, बड़े कर्रोफर से रहते हैं, कार से ऑफिस आते जाते हैं। अगला नाम नेमतुल्लाह साहब का है, ये कपड़े के बहुत बड़े ताजिर है। इनकी दुकान की चमक दमक देखकर राहगीर चलते चलते रुक जाते हैं। वो हमेशा ग्राहकों में घिरे रहते हैं, उन्हें बात करने की भी फुर्सत नहीं मिलती। गर्ज फहरिस्त के सारे लोग नुमाया हैसियत के मालिक थे। अब उसने क्या किया, फहरिस्त बना ली, है ना। कुल कितने नाम थे, 25 नाम थे। हाँ 25 नाम थे। उसने बारी बारी सब पर नज़र डाली तो देखा कि ये तो डॉक्टर मोहम्मद फ़ारूक है, अल्लाह ने इनके हाथ में शिफा दी है। वो क्या कर रहा था, नाम चूज़ कर रहा था, पसंद कर रहा था। इनके दवाखाने में हमेशा मरीज़ रहते हैं, ये तो बहुत बड़े डॉक्टर है, इनका नाम मैं रख लेता हूँ, है ना। फिर आगे बढ़ा तो ये तो एडवोकेट मोहम्मद नईम साहब है, वकील है, बहुत बड़े वकील है, कानून की ज़बरदस्त महारत रखते हैं, मेहनत और लगन से मुकदमा लड़ते हैं, पैरवी करते हैं, बहुत से मुकदमा जीत चुके हैं। हाँ इनका नाम मैं रख लेता हूँ। मोहम्मद फ़ारूक जो बड़े बड़ा डॉक्टर है उनका नाम रख लेता हूँ, या फिर एडवोकेट मोहम्मद नईम साहब है उनका नाम मैं रख लेता हूँ, बड़ी मेहनत से मुकदमा जीतते हैं, अल्लाह ने मोहम्मद फ़ारूक के हाथ में शिफा दी है, वो डॉक्टर है। आगे देखता है तो आगे देखता है वो इंजीनियर एहसानुल हक साहब का नाम है, कई शालिशान इमारतें उन्होंने बनाई हैं, ये उसका सबूत है। मोहल्ले में सबसे शानदार ऑफिस उन्हीं का है, उनका नाम मैं रख लेता हूँ, है ना। मोहम्मद फ़ारूक डॉक्टर का रखूँ, एडवोकेट नईम साहब का रखूँ, इंजीनियर एहसानुल हक का रखूँ, किसका रखूँ समझ में नहीं आ रहा था। आगे बढ़ते हैं तो ये अजमत बेग साहब है, सरकारी महकमे में आला अहदे पर फायज है, बड़े करोड़ फख्र यानी बड़े ठाट बाट से रहते हैं, कार से ऑफिस आते हैं, कार से जाते हैं, इनका नाम मैं रख लेता हूँ। अगला नाम नेमतुल्लाह साहब का है, हाँ ये तो कपड़ों के बहुत बड़े ताजिर है,
ان کی دکان کی چمک دمک دیکھ کر راہگیر چلتے چلتے رک جاتے ہیں. وہ ہمیشہ گراہکوں سے گھرے رہتے ہیں. اتنے سارے گاہک ہوتے ہیں ان کے پاس کہ وہ ہمیشہ گراہک سے گھرے رہتے ہیں. آس پاس ان کے ہمیشہ وہی لوگ رہتے ہیں اور ان کو بات کرنے کی بھی فرصت نہیں ہوتی ہے. لگ بھگ سارے فہرست کے لوگ کیا تھے؟ نمایاں حیثیت کے مالک تھے، ایک دم اعلیٰ عہدوں پر تھے اور ان کے بہت بڑے نام اور کام تھے. کس کا نام رکھو؟ ڈاکٹر فاروق صاحب کا رکھ لو، ایڈوکیٹ نعیم صاحب کا رکھ لو، انجینئر احسان الحق صاحب کا نام رکھ لو، یا پھر نعمت اللہ صاحب کا نام رکھ لو. کس کا نام رکھو؟ اس کے سمجھ میں بالکل نہیں آ رہا تھا. لسٹ تو اس نے بنا دی، نام بھی اسے چینج کرنا ہے، لیکن سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ نام کون سا رکھو، ہے نا. نعمت اللہ صاحب کی بڑی دکان ہے، عظمت صاحب سرکاری محکمے میں ہے، انجینئرنگ احسان الحق صاحب بہت بڑے انجینئر ہے، نعیم صاحب بہت بڑے وکیل ہے، فاروق صاحب بہت بڑے ڈاکٹر ہے. کس کا نام رکھو اس کے سمجھ میں نہیں آ رہا تھا. تو بچوں، وہ اپنا نام کیا رکھتا ہے؟ بدلتا ہے یا نہیں بدلتا ہے؟ فاروق صاحب رکھتا ہے، نعیم صاحب رکھتا ہے، احسان الحق صاحب رکھتا ہے، عظمت صاحب رکھتا ہے کہ نعمت اللہ صاحب رکھتا ہے؟ کون سا نام رکھتا ہے یہ ہم اگلے ویڈیو میں دیکھیں گے. نام بدلتا ہے یا نہیں بدلتا ہے؟ کیا سبق اس سے ملتا ہے؟ کیا سیکھ اسے ملتی ہے؟ یہ ہم دیکھیں گے اگلی ویڈیو میں. بچوں، وقت کم ہے، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہے. مجھے امید ہے آج کا یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو پسند آئے تو ویڈیو کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے. چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا دھیان رکھیے اور ویٹ کیجیے اس کے اگلے پارٹ کا. بہت جلد آپ کو ملنے والا ہے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے ٹیک کیئر. اللہ حافظ. تو بچوں، مجھے امید ہے آپ کو آج کا لیسن پسند آیا ہوگا. آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. ملتے ہیں ہم نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.